खुदा बाप और बेटे और उल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में आप सब की सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। हालेलुया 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 हालेलुया। यसु मैनू अपना कलाम सिखा, अपने खादम दा मुंह बन जा, अपने खादम दा मुंह बन जा। तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते, तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते। होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते, होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते। हालेलुया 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 हालेलुया। उनके खिलाफ जो मिस्कीन को रुपया के लिए ख़रीदते हैं। हमारे लिए आज की पहली तलावत आमूस नबी की किताब उसका 8वां बाब 4 से 7वीं आयत तक। ये बात सुनो, ऐ तुम जो मिस्कीनों को पामाल और मुल्क के मोहताजों को फना करते हो और कहते हो कि माह नौ की पहली तारीख कब गुजरेगी, कि हम रसद भेजें, और सबत का दिन कब ख़त्म होगा कि हम गेहूं के खत्ते खोलें, ताकि ईफा को छोटा करके और मिसकाल को बड़ा बनाकर और फरेब के तराजू से दगाबाजी करके मिस्कीन को चांदी से और कंगाल को चप्पल के जोड़े से ख़रीद लें और गेहूं की फटकन तक भी फ़रोख्त करें। खुदावंद ने याकूब के फ़ख्र की कसम खाई है कि मैं उनके कामों में से किसी को भी ना भूलूंगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। खुदावंद की हम्द करो जो मिस्कीन को उठा लेता है। मेरे अज़ीज़ों, आइए हम आज का जमायती ज़बूर सुनते हैं। ज़बूर नंबर 113, उसकी पहली से दूसरी और फिर 4 से 8वीं आयत तक। हालेलुया। ए खुदावंद के आबिदो सना गाओ, खुदावंद के नाम की हम्द करो। इस वक्त से लेकर हमेशा तक खुदावंद का नाम मुबारक हो। खुदावंद सब कौमों पर मुत्ताल है, उसका जलाल अफलाक से आला है। खुदावंद हमारे खुदा की मानिद कौन है, जो आलम बाला पर तख्त नशीन है। फिर भी फरोतनी करके आसमान और ज़मीन पर निगाह करता है। वो मिस्कीन को खाक से उठा लेता है और मोहताज को खसो खाशाक से ऊंचा कर देता है, ताकि उसे उमरा के साथ, हाँ, अपनी उम्मत के उमरा के साथ बिठाए। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। खुदा के हुजूर हर एक के लिए दुआएं की जाएं जो चाहते हैं कि सब बच जाएं। हमारे लिए आज की दूसरी तलावत मुक़द्दस पौलुस रसूल का तीमोथाउस के नाम पहला ख़त, उसका 2 बाब पहली 8 आयात। पस मैं सबसे पहले ये इल्तमास करता हूँ कि मुनाजातें और दुआएं और शफायतें और शुक्रगुजारियाँ सब आदमियों के लिए की जाएं, बादशाहों और तमाम आला रुतबा वालों के लिए, ताकि हम कमाल दीनदारी और पाकीज़गी से चैन और आराम के साथ ज़िंदगी बसर करें, क्योंकि हमारे निजात देने वाले खुदा के नज़दीक यही खूब और पसंदीदा है। वो चाहता है कि सब आदमी निजात पाएं और सच्चाई की पहचान तक पहुँचें, क्योंकि खुदा एक है
اور خدا اور آدمیوں کے مابین درمیانی بھی ایک ہے، یعنی مسیح یسوع انسان، جس نے اپنے آپ کو سب کے فدیے میں دیا تاکہ گواہی مقررہ وقت میں دی جائے۔ اس کے لیے میں منادی کرنے والا اور رسول، میں سچ بولتا ہوں، جھوٹ نہیں کہتا، اور غیر قوموں کو ایمان اور سچائی کا سکھانے والا مقرر ہوا۔ پس میں چاہتا ہوں کہ مرد ہر جگہ بغیر غصہ و تکرار کے پاک ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کیا کریں۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ نعرہ حمد۔ خداوند فرماتا ہے، راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس کوئی نہیں آ سکتا۔ ہاللیلویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بامطابق مقدس لوکا، اس کا 16واں باب، پہلی 13 آیات۔ پھر اس نے اپنے شاگردوں سے بھی کہا کہ ایک دولت مند آدمی تھا جس کا ایک مختار تھا، اور اس کے پاس اس پر الزام لگایا گیا کہ یہ تیرا مال اڑاتا ہے۔ تب اس نے اسے بلا کر کہا کہ یہ کیا ہے جو میں تیرے حق میں سنتا ہوں؟ اپنی مختاری کا حساب دے، کیونکہ آئندہ تو مختار نہیں رہ سکتا۔ اس مختار نے اپنے جی میں کہا کہ میں کیا کروں، کیونکہ میرا مالک مختاری مجھ سے لے لیتا ہے۔ کھدائی مجھ سے ہوتی نہیں، اور بھیک مانگنے سے مجھے شرم آتی ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ کیا کرنا چاہیے، تاکہ جب مختاری سے معزول ہو جاؤں تو لوگ مجھے اپنے گھروں میں جگہ دیں۔ پس اپنے مالک کے ایک ایک قرضدار کو بلا کر پہلے سے پوچھا کہ تو میرے مالک کا کتنا دھراتا ہے؟ اس نے کہا 100 بت تیل۔ اس نے اس سے کہا کہ اپنی دستاویز لے اور جلد بیٹھ کر 50 لکھ دے۔ پھر دوسرے سے کہا تو کتنا دھراتا ہے؟ اس نے کہا 100 کر گیہوں۔ اس نے اس سے کہا اپنی دستاویز لے اور 80 لکھ دے۔ تب مالک نے بددیانت مختار کی تعریف کی، اس لیے کہ اس نے ہوشیاری کی تھی، کیونکہ اس دنیا کے فرزند نور کے فرزندوں کی نسبت اپنے طور طریق میں زیادہ ہوشیار ہیں۔ پس میں تم سے کہتا ہوں کہ ناراستی کی دولت سے اپنے لیے دوست پیدا کرو، تاکہ جب وہ تم سے جاتی رہے تو یہ دائمی مسکنوں میں تمہیں قبول کریں۔ جو تھوڑے سے تھوڑے میں دیانتدار ہے، وہ بہت میں بھی دیانتدار ہے، اور جو تھوڑے میں بددیانت ہے، وہ بہت میں بھی بددیانت ہے۔ پس اگر تم ناراست دولت میں دیانتدار نہ ٹھہرے تو حقیقی دولت تمہیں کون سپرد کرے گا؟ اور اگر تم بیگانے مال میں دیانتدار نہ ٹھہرے تو جو تمہارا اپنا ہے اسے کون تمہیں دے گا؟ کوئی غلام 2 مالکوں کی غلامی نہیں کر سکتا، اس لیے کہ یا ایک سے کینہ رکھے گا اور دوسرے سے محبت، یا ایک سے ملا رہے گا اور دوسرے کو ناچیز جانے گا۔ تم خدا اور دولت دونوں کی غلامی نہیں کر سکتے۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔